अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज थोड़ा सा एटमॉस्फेयर मुख्तलिफ नजर आ रहा है क्योंकि आज हम बहुत से ऐसे लोगों में मौजूद हैं जो कि ये चाहते हैं कि पाकिस्तान और इसके इर्द गिर्द के जो ममालिक हैं उनमें ना सिर्फ इस्तेहकाम रहे, अमन रहे, बल्कि इन मुल्कों की आवाम भी एक दूसरे के करीब आ सके। जहाँ इस वक्त मैं एक ऐसे सेशन में मौजूद हूँ जो कि SDPI सस्टेनेबल डेवलपमेंट पॉलिसी इंस्टीट्यूट की जानिब से मुनक्किद किया गया था। एक बहुत जबरदस्त एफर्ट जिन्होंने ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि उसके इर्द गिर्द के पड़ोसी ममालिक के बहुत से माहिरीन को जमा किया है और वो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान और खत्ते के जो अहम स्टेक होल्डर्स हैं उनके दरमियान किस तरह से रिश्ते इस्तवार किए जा सकते हैं, इसके ऊपर डिबेट्स हों। ना सिर्फ यहाँ पर यंगस्टर्स मौजूद हैं बल्कि प्रोफेशनल्स भी मौजूद हैं जो कि लोगों से बात कर रहे हैं, अपने थॉट्स भी एक्सचेंज करें। और आज एक सेशन जो है इनका हमने एक तरह से हाईजैक कर लिया है और हम कोशिश करेंगे कि सेशन में आपके लिए भी बहुत कुछ हो सके। मेरे साथ पैनल पे इस वक्त जो लोग मौजूद है आपका तारुफ उनसे करवाना चाहूंगी। नवीद खबर साहब मौजूद हैं, बहुत ही मारूफ सियासतदान है। नवीद साहब पहले तो बहुत शुक्रिया, और वजीर डिफेंस मिनिस्टर भी रह चुके हैं माशाल्लाह से, और भी बहुत सारी चीजें हैं जो कि आपके हवाले से जानी जाती हैं। इसके अलावा शेखर शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शेखर साहब बहुत शुक्रिया, आपका भी एनालिस्ट भी है, नामवर सहाफी भी है। इनके अलावा हमारे साथ वीना सिकरी साहिबा मौजूद हैं, साउथ एशियन वुमेन नेटवर्क और की रूह रबा भी हैं, और इसके अलावा फॉर्मर एम्बेसडर हैं। उसके बाद इस कॉन्फ्रेंस को ख्वाब से हकीकत बनाने वाले आबिद सुलहरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं SDPI के। आबिद साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। नवीद साहब आपसे शुरू करना चाहूंगी। इस सेशन की जो असल एजेंडा है उस पर भी हम आगे चलकर बात करेंगे, लेकिन आज की जो सबसे बड़ी खबर है जो कि पाकिस्तान में, भारत में, अफगानिस्तान में जिस पे डिबेट हो रही है, अफगान सदर पाकिस्तान पहुंच चुके हैं और इंडियन की जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो पाकिस्तान पहुंच चुकी हैं। 3 साल का एक डेडलॉक था, एक गैप था पाकिस्तान और भारत के दरमियान। कितनी बड़ी खुशखबरी है ये दोनों मुल्कों के अवाम के लिए। शुक्रिया सना। मेरा ख्याल है कि बहुत सारे जावियों से अगर हम देखें तो आज बहुत एक इम्पॉर्टेंट दिन है हमारी कम से कम मौजूदा तारीख का, कि एक तासुर सा पैदा हो गया था इस पूरे खत्ते में कि मसलन पाकिस्तान है तो पाकिस्तान अपने न वेस्टर्न जो नेबर्स हैं उसके साथ उनके ताल्लुकात अच्छे हो रहे हैं या होंगे, और ईस्टर्न बॉर्डर पे भी यही बात थी। इसी तरह से हिंदुस्तान का भी जो मामला है वहाँ भी यही तासुर है। पाकिस्तान से ताल्लुकात अच्छे नहीं, नेपाल से अच्छे नहीं, और फिर आहिस्ता आहिस्ता अगर आप देखते जाएं, फिर अफगानिस्तान का भी इशू है कि अफगानिस्तान के साथ भी दो तरफा मसाइल है। अफगानिस्तान के अपने मतलब ये ट्रायंगुलर और उससे भी ज्यादा कॉम्प्लेक्स चीजें हो जाती हैं। लेकिन एक चीज जो है, एक तो आइस ब्रेकिंग है ऑफ सॉर्ट्स। हिंदुस्तान से तो आइस ब्रेकिंग हो गई थी पेरिस में, पेरिस के बाद बैंकॉक में, बैंकॉक के बाद अब इस्लामाबाद में। ये के बाद दीगरे जो मीटिंग्स हुई हैं वो इस बात की निशानदेही करते हैं कि जो भी वजूहात हों जिसकी वजह से दोनों ममालिक साथ बैठे हैं, लेकिन बैठे तो हैं और बैठे हैं ना होने तो, से होना अच्छा है। हाँ बिल्कुल। खैर इसमें मैं ये जरूर कहूँगा कि हम अपनी एक्सपेक्टेशन लेवल्स जो हैं उसको भी मैनेज रखें, कि ये ना समझें कि आज हमने सारे मसाइल, कश्मीर भी हल हो गया, ट्रेड भी हल हो गया, अच्छा है, इनिशिएटिव अच्छा है। इट्स अ गुड फर्स्ट स्टेप। अच्छी जो है वो शुरुआत हुई है और हमें उम्मीद है, और न सिर्फ इस तरफ लेकिन वेस्टर्न बॉर्डर पे भी जहाँ कुछ हालात जो थे, जो एक ज़माने में तो बहुत बेहतरी की तरफ जा रहे थे अशरफ गनी साहब के इलेक्शन के बाद, और उसके बाद यकायक वो ख़राब हो गए। अब हम उम्मीद करते हैं कि उनका ये जो दौरा है उससे काफी सारे जो मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं और जिस तरह का रिसेप्शन उन्हें मिला है वो भी बहुत अच्छा है। बिल्कुल, और मिलना चाहिए। ये तो दिस शुड बी पार्ट एंड पार्सल रूटीन होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक है। शेखर साहब की तरफ आना चाहूंगी। शेखर साहब, भारत में क्या एक्सपेक्टेशन है? ये मोदी जो एक गवर्नमेंट है उसका बड़ा क्रिटिसिज्म रहा है, खुद भारत के अंदर भी खासे मसाइल मोदी साहब को बर्दाश्त करने पड़े। क्या समझते हैं कि ये एक अच्छा वेव लेके जाएगा भारत में? जो डायलॉग स्टार्ट हुए, कम से कम इनिशिएटिव तो लिया गया दोनों मुल्कों की तरफ से, कितना पॉजिटिव इम्पैक्ट इसका हो सकता है? थैंक यू सना जी। मुझे तो लगता है कि इसका बहुत अच्छा फल निकलेगा, एंड आई बिलीव दैट द गवर्नमेंट विल बेनिफिट अ लॉट फ्रॉम दिस। पेरिस में जो हुआ, जिससे कि एक दृष्टिकोण बदल गया है। इत्तफाकी मुलाकात थी मेरे ख्याल से। बिल्कुल, और मैं पेरिस की टेररिज्म अटैक की बात कर रहा हूँ, और उससे लेकर फिर जो कई देशों के बीच
ایک ایسی یونٹی پیدا ہوئی ہے جس سے کہ آئی تھنک اٹ از گوئنگ ٹو بائنڈ آل آر کنٹریز ان اے مچ ٹائٹر بانڈ. South Asia today is the least integrated region in the world, which is amazing given our common cultures, our common language, our common cultural roots, our even common colonial masters. So with all that commonality, there is practically no region that has all these benefits, yet we are not integrated. So I think the steps that are happening in Islamabad with the coming together of the heads of state and the Indian foreign minister, I believe will have long term. We need to sustain it though. And it's this process that you are actually comparing right now, and that Abid has been, Suleri has been promoting. I think the second track approach also needs to complement and sustain the official level dialogues that are happening. بالکل ٹھیک. وینا صاحب آپ کی طرف آؤں گی. آپ سون کے علاوہ فارمر ایمبیسڈر بھی رہی ہیں. کیا کہیں گی کہ اس وقت اس جو ہماری فارن پالیسی ہے یا جو انڈیا کی فارن پالیسی ہے کہیں نہ کہیں وہ آئس بریکنگ ثابت ہوئی؟ ایک عرصے سے ایک رفٹ چلا آ رہا تھا دونوں کنٹریز میں، وہ بہت حد تک کم ہو گیا ہے. کتنا پازیٹیو امپیکٹ اس کا ریجن میں پڑے گا؟ میں کہوں گی کہ پردھان منتری مودی کے شروعات ہوئی میں پچھلے سال میں شروعات میں ہی انہوں نے نیبرنگ دیشوں کے ساتھ، پڑوس دیشوں کے ساتھ رشتوں کو بہت ہی اہم جگہ دی ہے. اور ان کی سویرنگ ان سیریمنی پہ انہوں نے بہت ہی پاتھ بریکنگ اپروچ لیا اور سارے پردھان منتری نواز شریف بھی آئے تھے. لیکن دیکھیے پڑوس دیشوں میں یہ اتراو چڑھاؤ تو ہوتا ہی ہے. اور جیسے آپ نے کہا، صحیح فرمایا کہ ایکسپیکٹیشنز ہیو ٹو بی مینیجڈ. کوشش تو بہت ہے ان کی طرف سے اور شروعات سے ہی کوشش ہے. اور ایک ان کی کوشش میں کہوں گی کہ وہ اکنامک ریلیشن شپ کو بہت ہی اہم جگہ دیتے ہیں کہ اگر ہمارے پڑوس دیشوں کے بیچ، سارک کے دیشوں کے بیچ اکنامک رشتے قائم ہو جائیں، کنیکٹیوٹی قائم ہو جائے، جیسے آپ نے ذکر کیا کنیکٹیوٹی ہے ہی نہیں ہمارے دیشوں کے بیچ. اب دیکھیے مجھے یہاں اسلام آباد آنے میں دبئی کے ذریعے آئی ہوں. کیوں؟ 2 گھنٹے کا سفر ہے اور میں 12 گھنٹے کا سفر کر رہی ہوں. یہ کیوں؟ میرا خیال کہ ہمارے پردھان منتری ضرور ان چیزوں کو بہت اہم جگہ دیتے ہیں اور بہت ہی اچھی بات ہے کہ شروعات اچھی ہوئی، بیچ میں کچھ اتراو ضرور ہوا، لیکن اتراو اس لیے ہوا کہ issues like terrorism, the importance of terrorism, the importance of economic development, giving of MFNs، یہ ایسی چیزیں ہیں جن پہ دونوں دیش انڈرسٹینڈنگ چاہتے ہیں. اور ادھر میں ضرور کہوں گی کہ عابد صاحب نے جو یہ انیشیٹو لیا ایس ڈی پی آئی کی طرف سے جو اینول کانفرنس ہوتی ہے، اس کا بھی بہت اہم جگہ ہے. کیونکہ ان باتوں پہ کہ کیوں ایم ایف این اسٹیٹس ہونا چاہیے، کیوں اکنامک کوآپریشن ہونا چاہیے، اس کا فائدہ سب کو ہے. یہ ایک دیش کا فائدے کی بات نہیں ہے، یہ سب دیشوں پورے ریجن کا ہے. آپ کی اگر گاڑیوں کے ٹائرز دلی اپولو ٹائرز آتے ہیں تو دبئی کے ذریعے آتے ہیں، 30% 50% زیادہ دام پہ آتے ہیں. تو کیوں؟ اگر پاکستان میں انفلیشن کو ٹریڈ ہو جائے، کلچر ہو جائے، ان چیزوں کو دونوں کنٹریز کے کراس ہونا چاہیے. اور ہم نے ہر بار دیکھا ہے جب ٹریک 2 ہوتا ہے، جب لوگ ملتے ہیں تو ضرور دل سے دل ملتا ہے. کیونکہ ہم دیکھتے ہیں ہماری سویلائزیشنل ہیریٹیج ایک ہے، ہم ایک دوسرے کو سمجھتے ہیں، بھاشا سمجھتے ہیں، کلچرل ویلیو سمجھتے ہیں، جو ہماری فیملی ویلیوز ہے وہ سمجھتے ہیں. تو کیوں نہ اسے ہم اپنے پولیٹیکل فرینڈشپ میں ٹرانسلیٹ کریں اکنامک فرینڈشپ کے ذریعے. لیکن یہ چیز گورنمنٹس لیول کے اوپر بھی ہونی چاہیے، لوگوں کے لیول کے اوپر تو یہ چیز ہو رہی ہے، سوسائٹی کے لیول پہ ہو رہی ہے. چیز ہر ایک لیول پہ ہونی چاہیے، قائم ہونی چاہیے. اور اگر اگریمنٹ نہ ہو اس پہ نراشا نہیں ہونی چاہیے. کیونکہ اگر آج نہ ہو تو اگلی بار 1 ہفتے 2 ہفتے 1 مہینے کے بعد ملیں گے، تب اگریمنٹ ہو جائے گی. تو جب تھوڑی سی ڈس اگریمنٹ ہوتی ہے تو ایسے لگتا ہے کہ، اور ہماری میڈیا ایسے اس کو پلے اپ کرتی کہ وہ ہائے توبہ ہو جاتی ہے. اور جب تھوڑی سی بڑھاوا ہوتی ہے، واہ واہ سب کچھ ٹھیک ہے. تو یہ نہ تو یہ سچ ہے نہ تو وہ سچ ہے. سچ یہ ہے کہ ہمیں اسٹڈیلی ڈائلاگ کے ذریعے کانٹیکٹ رکھنے چاہیے ہر لیول پہ. اور میں کہتی ہوں جیسے میں اپنے ساؤتھ ایشیا ویمنز نیٹ ورک کے بارے میں کہ میرا خیال ہے کہ اگر ویمن آف ساؤتھ ایشیا کم ٹوگیدر تو آپ دیکھیے گا کہ اس سے بہت پازیٹیو اثر پڑے گا. کیونکہ ویمن آر اے فیکٹر فار ماڈریشن اینڈ پیس. ویمن آر دا وکٹمز. جب بھی جھگڑا ہوتا ہے، لڑائی ہوتی ہے، نیچرل ڈیزاسٹر ہوتا ہے، ویمن آر دا وکٹم. بٹ جب صلح کا سمے آتا ہے، کانفلکٹ ریزولوشن کا سمے آتا ہے تو ویمن تو وہاں ہے. بالکل ٹھیک. ہماری ضرور ودیش منتری مہیلا ہے، لیکن اس پہ بھی میں تھوڑا سا بات کروں گی کہ خواتین کیا اس میں رول پلے کر سکتی ہیں. آپ سب آپ کی طرف آنا چاہوں گی. ایک بہت زبردست ایفرٹ آپ نے کیا. اس وقت تمام ہالز میں سیشن بھی چل رہے ہیں، 3-4 دن یہ کانفرنس چلنی ہے.
یہ بتائیں کہ جو ٹریک 1 ٹریک 2 جو آپ پالیسی کی بات کر رہے تھے مجھ سے پروگرام سے پہلے، وہ بیسکلی اگر میں آڈینس کو سمجھانا چاہوں تو ان کو عام فہم انداز میں کیسے بتایا جائے گا کہ ٹریک 1 کیا ہے، ٹریک 2 کیا ہے، پاکستانی عوام کے لیے، ریجن کے عوام کے لیے کون سی چیز زیادہ بینیفیشل آپ کے خیال میں ثابت ہو سکتی ہے، اور گورنمنٹ لیول کے اوپر کس ٹریک کو زیادہ نظر انداز کیا جا رہا ہے؟ دیکھیے ٹریک 1 کا مطلب تو یہ ہوتا ہے کہ جب حکومتیں آپس میں بات کر رہی ہوتی ہیں آفیشیل لیول پہ، تو اس کو آپ ٹریک 1 کہتے ہیں، سرکاری راستہ یعنی اس کو سرکاری کہہ سکتے راستہ. ہیں. ٹھیک. لیکن وہ ٹریک 1 ایسی ہے جیسے کہ آپ ایک پروگرام کر رہے ہیں، اس پروگرام کرنے سے پہلے جو گھنٹوں کی ایفرٹس اور جو آپ کو نہ صرف کانٹینٹس، اس کی لاجسٹکس، کن چیزوں پہ بات کرنی ہے، کیسے بات کرنی ہے، وہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں وہ غیر سرکاری سطح پہ ڈسکس ہو رہی ہوتی ہیں، اس کو آپ ٹریک 2 کہہ سکتے ہیں. اور اس ٹریک 2 کی سگنیفیکنس اس سے بھی ہے کہ جیسے کہ وینا جی نے کہا، بہت سے جو فیصلے حکومتوں کو کرنے ہیں اس کے لیے ایویڈنسز چاہیے، اور وہ ایویڈنسز جو ہیں وہ ریسرچ سے آتے ہیں. ہمارا سمٹ ہو یا ہماری کانفرنس ہو تو اس میں ہم ایویڈنسز پیش کرنے کی بات کر رہے ہوتے ہیں، تاکہ جو حکومتوں کے درمیان اور اسپیشلی اس ریجن میں چونکہ جذباتیت جو ہے وہ ضرور سے کچھ زیادہ ہے، تو ہم یہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ جو گفت و شنید ہے، جو مذاکرات ہیں، وہ جذباتیت کا شکار نہ ہو، وہ حقیقت پسندانہ ہو، اور ان کے پیچھے ایک ہارڈ ورک ہو، ایک ریسرچ ہو، جس کے تحت بتایا جا سکے کہ اگر آپ کو براہ راست تجارت کرنی ہے تو اس کا کیا فائدہ ہوگا، اگر کسی تھرڈ کنٹری سے آتا ہے تو اس میں لاس کیا ہو رہا ہے، اگر کلائمیٹ چینج پہ جو حکومتیں علیحدہ سپینڈ کر رہی ہیں وہ سارا اکٹھا کر کے سپینڈ کریں گی تو اس کا کیا بینیفٹ ہوگا. تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ اس طرح کی کانفرنسز میں، اس طرح کے سمٹس میں ڈسکس ہوتی ہیں. اس کا تیسرا اور امپورٹنٹ آسپیکٹ ہے، وہ ہم اکثر کہتے ہیں کہ لیک آف پولیٹیکل ول. لیکن پولیٹیکل ول جو ہے وہ تبھی آتی ہے جب آپ کو سڑکوں سے، بازاروں سے، عام افراد سے اس کی ڈیمانڈ ہو. جہاں بھی ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ گورنمنٹ ہوں گی وہ پاپولر میئر دینے کے لیے تیار ہوتی ہیں، لیکن وہ تب تیار ہوتی ہیں جب ان کو کہا جائے. اگر نہیں کہا جائے گا تو وہ کیوں ان چیزوں پہ بات کریں گی. تو اگر ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ان سارے ملکوں کے درمیان تعلقات بہتر ہوں تو اس کے لیے ایک پری ریکویزٹ یہ ہے کہ سارے جو امپورٹنٹ سٹیک ہولڈرز ہیں وہ اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہوں. اور جب وہ ڈیمانڈ کریں گے، اگر یہاں پہ اس وقت انڈین فارن منسٹر ہیں اور اگر وہاں پہ انڈیا میں کوئی ڈومیسٹک کانسٹیٹوینسی میں ان پہ بات کی جاتی کہ وہ کیوں پاکستان چلی گئی، تو اگر انڈین ریسرچ ثابت کر رہی ہو کہ جی یہ بات کرنی چاہیے تو ڈیفینیٹلی انڈین گورنمنٹ کے پاس ایک جواز ہوتا ہے بات کرنے کا، وائس ورسا. تو میرا خیال ہے یہ جو ٹریک 1 اور ٹریک 2 یہ آپس میں ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کرتے بالکل ہیں، ٹھیک. اور اس کے بغیر معاملہ جو ہے وہ آگے نہیں بڑھیں گے. بالکل ٹھیک. نبی صاحب کیا کہیں گے کہ اس وقت جو ڈائلاگ جو انیشیٹو لیا گیا ہے اور اس کے بالکل اپوزٹ ایک اس قسم کا سیشن جہاں پر خطے کے اہم امپورٹنٹ ممالک کے مختلف ریپرزینٹیٹیوز موجود ہیں، کتنا سپورٹ یہ دے سکتا ہے اس گورنمنٹ لیول کے ٹریک کو جو کہ اس وقت ہلکا پھلکا چل رہا ہے لیکن اس میں وہ ریزلٹس نہیں مل رہے، لیکن چلیے لوگوں نے کہا اس کی شروعات ہوئی ہے. سمجھتے ہیں کہ یہ سیشنز اور اس قسم کی کانفرنسز سے سپورٹ کر سکتی ہیں اس تھاٹ کو چینج کرنے کے لیے؟ سنا میرا خیال ہے کہ عابد نے جو ایک کی پوائنٹ ریز کی ہے وہ یہ ہے کہ کسی بھی جمہوری حکومت میں پبلک اوپینین بہت زیادہ کاؤنٹ کرتا ہے، اور یہ سب لوگ جو یہاں بیٹھے ہیں، تھنک ٹینکس ہیں یا اکیڈیمیا ہے یا پارلیمنٹیرینس ہیں، یہ سب اوپینین میکرز ہیں. اور جیسے آپ ان ہالس میں دیکھیں گی تو ایک کامن کارڈ ہے، اور وہ یہ ہے کہ ان ملکوں کے درمیان حالات جو ہیں وہ بہتر سے بہتر تر ہونے چاہیے، اور عوام بھی یہی چاہتا اور ہے. عوام چاہتا ہے. یہ تو کنٹینیوسلی میرا خیال ہے کہ بڑے عرصے سے اگر آپ کوئی پول لے لیں لوگوں سے تو پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ کے سلسلے میں یا ویزاز کے سلسلے میں یا ٹریڈ کے سلسلے میں، پولیٹیکل ایشوز اسائڈ، باقی تمام ایشوز پہ ایک کامن گراؤنڈ ہے کہ یہ بالکل نہ صرف کھلنے چاہیے بلکہ اس میں تیزی آنی چاہیے. اور یہ میرا خیال ہے کہ ہم اپنے عوام کے ساتھ ناانصافی کرتے ہیں جب ہم ان چیزوں کو روکتے ہیں. اچھا، آپ کے خیال میں آپ خود بھی گورنمنٹ کا حصہ رہے ہیں، کیا وجہ ہے کہ یہ چیزیں پروسیس میں نہیں ہو سکی؟ ویزا سے لے کے، ٹریڈ سے لے کے، ایون کلچرل شوز سے لے کے مسائل ہوتے ہیں دونوں کنٹریز میں، رکاوٹ اصل کیا ہے؟ گورنمنٹس کیوں نہیں اسٹیپ لے پاتی ہیں؟ دیکھیں اس میں ظاہر ہے کہ پریشرز ہوتے ہیں. آپ نے کلچرل شوز کی بات کی، اب
کلچر شوز پہ تو کوئی گورنمنٹل ایشوز نہیں ہوتے, پولیٹیکل ایشوز نہیں ہوتے, لیکن سوسائٹی کے کچھ طبقے ایسے ہوتے ہیں جو کہ کسی صورت میں بھی یہ چیز نہیں چاہتے, اور حالانکہ وہ ایکسٹریم فرنج ہوتے ہیں, لیکن ہم ان کے پریشر سے جو ہے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. میرا خیال ہے کہ جب ایک وائڈر سپورٹ لیول ہے تو ہمیں اس سپورٹ لیول کو استعمال کرنا چاہیے, نہ کہ اس چھوٹے سے فرنج سے پیچھے ہٹ کے ڈر جانا چاہیے. بالکل ٹھیک. میں شیکھر صاحب مختصر کامنٹ آپ کا چاہوں گی, وہ یہ کہ پاکستان میں کلچرلی پوائنٹ آف ویو سے شاید اتنے مسائل نہ ہو جو انڈیا میں ہے, لیکن ٹریڈ کے حوالے سے شاید پاکستان میں زیادہ ہوں, پولیٹیکلی زیادہ ہوں. دونوں طرف کی گورنمنٹس اس طرح کے انیشیٹو نہیں لیتے کہ اسے جنرل پبلک کو بینیفٹس حاصل ہوں. کیا وجہ کیا ہوتی ہے؟ گورنمنٹس کی پرائیورٹی کیوں نہیں ہوتا کہ وہ ان مسائل کو ریزالو کریں جس سے جنرل پبلک کو فائدہ مل سکے؟ میرے خیال میں ثنا جی یہ ایسی بات ہے کہ انڈیا میں تو جو ڈومیسٹک پالیسی ایشوز ہیں اتنے ڈومینیٹ کرتے ہیں, کیونکہ پاپولیشن کو دیکھ کر 29 اسٹیٹس کو دیکھ کر اور جو ہیٹروجینیٹی ہے پاکستان انڈیا میں, اس وجہ سے وہاں ایک پالیسی اٹینشن ڈومیسٹک پہ فوکس رہتا ہے. اس طرح کے جو ایونٹ آج اسلام آباد میں ہو رہے ہیں اس وجہ سے وہاں پالیسی اٹینشن اپنے نیبرز کی طرف جائے گا. اور آپ نے ٹھیک بتایا کہ جو ٹریڈ اور اکنامک ڈیولپمنٹ کے جو ایجنڈا ہیں اسی سے مجھے تو لگتا ہے پبلک کے بینیفٹ میں, یا پھر کرکٹ ہے, تو کرکٹ سب اگر دیکھنا چاہتے ہیں. پیاز کے دام, اگر دلی میں پیاز کے دام, کیونکہ پیاز پنجاب پاکستان سے آ رہی ہیں تو اسے بہت فرق پڑے گا. عام جو کمیونٹی ہے اسے پتہ چلے گا that with trade we will actually never think about the things that we think about. The tensions that exist simply won't exist. And you look at any country, look at North America, Canada, Mexico and the United States. Because of NAFTA, their own treaty organization, they were able to make such big strides. We are ripe for that kind of action. بالکل ٹھیک. میں چاہوں گی کہ تھوڑا سا ہمارے ساتھ آڈینس بھی انوالو ہوں, کیونکہ کچھ اس میں پارلیمنٹیرینز بھی موجود ہیں, افغانستان کے بھی کچھ مہمان ہیں, پاکستان سے بھی ہمارے ساتھ کچھ لوکل پارلیمنٹیرینز ہیں. تھوڑا سا کامنٹ کیجئے گا کہ اس وقت پاکستان اور بھارت کے درمیان جو بات چیت شروع ہوئی ہے اس سے کتنا اچھا امپیکٹ پڑ سکتا ہے اس وقت اس ریجن میں؟ ڈیفینیٹلی یہ افیکٹ کرے گا. پاکستان اور انڈیا کے ریلیشن ہمیشہ سے بہت امپورٹنٹ رہا ہے, اور obviously ان دونوں کے ریلیشن سے اس پورے ساؤتھ ایشیا پہ اس کا افیکٹ پڑے گا. بالکل ٹھیک. عارفہ صاحب یہ فرمائے گا کہ کتنا بڑا انیشیٹو اسے کہہ سکتے ہیں 3 سال بعد؟ بالکل آپ اس میں بھی جواب دے سکتے ہیں. 3 سال کے بعد کوئی جو منسٹر ہے وہ پاکستان آیا ہے انڈیا سے اور بڑا ویلکم بھی کیا گیا. پھر دوسری بڑی ڈیولپمنٹ افغانستان کے حوالے سے ہوئی کہ ان کے بھی پریزیڈنٹ آ چکے ہیں. کتنی بڑی اچیومنٹ ہو سکتی ہے؟ کیا آئندہ آنے والے سالوں میں کچھ امن قائم ہو سکے گا ریجن؟ جی پہلے تو میں ویلکم انہیں کرتی ہوں. ان اینی کیس افغانستان اور انڈیا کو آپ کمپیئر نہیں کر سکتے. افغانستان ہمارا ایک بھائی ملک ہے اور ہمارے ساتھ ایک اچھے تعلقات ان کے یقیناً انڈیا کے ساتھ بھی بہت ضروری ہیں اور افغانستان کے ساتھ بہت ضروری ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ انڈیا کے لیے اس وقت میں پوری ذمہ داری انڈیا پہ ڈالنا چاہوں گی, کیونکہ اگر آپ ان کی الیکشن کیمپینز دیکھیے تو پاکستان کے لیے جب آپ نیگیٹو سینٹیمنٹ یوز کرتے ہیں ٹو ون این الیکشن تو ہم کیا بات کر سکتے ہیں اس کے بعد. لیکن یہ اسٹریٹجی پاکستان میں جی پاکستان میں یہ کبھی استعمال نہیں ہوئی. آپ نے سب الیکشنز دیکھے ہیں. ہم کبھی انڈیا کو برا نہیں کہتے, ہم کبھی پہل نہیں کرتے. ہم ایک چھوٹا ملک ہے ایز کمپیئر ٹو سائز, بٹ رسپیکٹ میں ہم ایک برابر ملک ہیں. اگر وہاں پہ کوئی بھی واقعہ ہوتا ہے اور اس کے اوپر پاکستان کو بلیم کیا جاتا ہے, وہاں پہ ایک پٹاخہ بھی پھٹتا ہے تو پاکستان کو بلیم کیا جاتا ہے. انڈیا ول ہیو ٹو ٹیک کیئر آف دیز تھنگس. اس کے بعد ہی دوستی جو ہے ہماری میں ایک عوامی انسان ہوں, میرا تعلق عوام سے ہے. میں اپنا عوامی سینٹیمنٹ آپ کو بیان کر رہی ہوں کیونکہ میرا خیال ہے میرا میسج جانا بہت ضروری ہے کہ ہمارے دل میں جب ہم بڑے شوق سے ہم ان کے گانے بھی سنتے ہیں, شاید فلمز بھی دیکھتے ہیں, ہم لوگ اپریشیٹ کر رہے ہوتے ہیں. وی اسٹارٹ لوکنگ ایٹ دیم as normal people like we are, like they are, لیکن جب as neighbors, but when we see this sentiment کہ کچھ بھی ہوتا ہے پاکستان کو blame کیا جاتا ہے. ہم باہر جب بہت سی میٹنگز میں جاتے ہیں, ہم UN میں جاتے ہیں, ہر جگہ جاتے ہیں, we need better behavior, we need better understanding.
हम लोगों ने तो इसमें कभी पहल की ही नहीं है. अगर हमारी तरफ से पहल होगी तो यकीनन हमारे में इतनी ग्रेस है कि हम आगे बढ़ के माफी भी मांग लेंगे कि हमारी तरफ से ज्यादती हो रही है. बट दे विल हैव टू कम अप, दे विल हैव टू, अगर उनको इस रीजन में बड़ा भाई बनने का शौक है तो फिर उन्हें बड़े भाई का किरदार अदा करना पड़ेगा. बिल्कुल ठीक. आरफा साहब ने बड़ा अच्छा क्वेश्चन रेज किया है. मैं चाहूंगी कि हमारे गेस्ट में से अगर कोई जो भारत से ताल्लुक रखते हैं कोई इसका जवाब देना चाहे कि जब भारत में इलेक्शन कैंपेन्स होती हैं तो क्या वजह है कि पाकिस्तान, एंटी पाकिस्तान एलिमेंट बड़ा हाईलाइट होता है? नहीं, मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ, अपने जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है उनसे मैं ये कहना चाहती हूँ कि ये बात सही नहीं है. भारत में, भारतीय अवाम में पाकिस्तान से दोस्ती के लिए बहुत ज्यादा फीलिंग है, पॉजिटिव फीलिंग है. लेकिन जिस वजह से भारतीय अवाम में डिस्टर्बेंस हुई और डिससैटिस्फैक्शन हुई वो ये है कि टेररिज्म की वजह से, सिर्फ टेररिज्म की वजह से, वो एक ही ये है. और मैंने ये देखा है कि टेररिज्म जो है, क्योंकि ये आवाम पे डायरेक्ट इम्पैक्ट रखती है. अगर कोई बाजार में या बॉर्डर पे या कहीं पे वायलेंस हो तो ये आवाम को इफेक्ट करती है. इसलिए इस वजह से नेगेटिव सेंस. मैं आपको जरूर ये दोहराना चाहूंगी कि भारतीय अवाम में पाकिस्तान अवाम के लिए फ्रेंडशिप की बहुत फीलिंग है, सारे हमारे नेबर्स के साथ. जी देखिए, ये बड़ी खुशाइन बात है कि 3 साल के बाद जो बर्फ जमी हुई थी वो पिघलने की कोशिश हुई. बहुत दूरियां होती हैं, गलतफहमियां भी होती हैं, लेकिन हिंदुस्तान ने हमेशा जारहाना रवैया रखा पाकिस्तान के साथ. लेकिन पाकिस्तान ने कभी भी ऐसी कोई पॉलिसी नहीं रखी कि जिससे हिंदुस्तान को मुतासिर किया जाए. इसमें हमने ये प्रपोजल दी है कि लेट अस मेक अ रीजनल नेटवर्क ऑफ विमेन पार्लियामेंटेरियंस ऑफ साउथ एशिया जो इकट्ठे आके इन चीजों पे बातचीत कर सकें. और जैसे मोमी ने अभी कहा कि ये प्रॉब्लम बिल्कुल कॉमन है और इसे हम इकट्ठे ही सॉल्व कर सकते हैं. और अगर हम एक रीजनल नेटवर्क बनाएं जिसपे सारे देशों की विमेन पार्लियामेंटेरियंस आ जाएं और अपने प्रॉब्लम्स रखें और फिर इसमें समझौता होए कि वाकई अगर हमारे प्रॉब्लम्स कॉमन है तो क्यों नहीं हम उनके लिए एक कॉमन हल भी निकाल सकें. और इसलिए ये हमने ये प्रपोजल दिया. और मेरी पूरी उम्मीद है कि इन कोऑपरेशन विद एसडीपीआई आबिद साहब के साथ और स्वान जो हमारा साउथ एशिया विमेन्स नेटवर्क है, हम बिल्कुल इस बारे में काम करना चाहते हैं इकट्ठे मिलके. और अगले साल जो इस्लामाबाद में सार्क समिट होगा उसके पहले शायद हमारे जो रीजनल विमेन पार्लियामेंटेरियंस का नेटवर्क बने और उसकी पहली मुलाकात भी यहाँ पर होए. तो ये बड़ी अच्छी बात होगी, जिस पे सारा समझौता हो सकता है. बिल्कुल ठीक. अच्छा, मजीद साहब हमारे साथ मौजूद है, कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स से इनका ताल्लुक रहा है. मजीद साहब, मैं चाहूंगी कि जो क्वेश्चन आप करें वो नवीद साहब से करें क्योंकि ये ट्रेड वगैरह को खासा टेन्योर में देख चुके हैं, तो इसलिए खामोश बैठे हुए समय नवीद साहब अच्छे नहीं लगते, इसलिए मैं चाहूंगी कि जरा उनसे भी बात कीजिए. मेरा सवाल होगा ही कि जी हमने कराची चैम्बर से या फेडरेशन से हमने बड़ी, और इंडिया के फिक्की CII वगैरह से हमने इतने सालों से बड़ी कोशिश की कि हम करीब आ जाओ, नॉर्मलाइजेशन करें ट्रेड का. और हम तो यहाँ तक इन्वेस्टमेंट की तरफ भी जा रहे हैं. तो हमने यहाँ तक प्रपोजल बनाया हुआ है कि इंडिया का एक स्पेशल इकोनॉमिक जोन हम वाघा बॉर्डर में पाकिस्तान की साइड में हम करें. उसकी वजह यह है कि इंडियन कंपनीज आगे इन्वेस्ट करें, क्योंकि अब उनकी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ये अलाउ कर दिया है, लेकिन मोडेलिटीज वर्क नहीं हुई हैं. पार्लियामेंटेरियंस और जो इकोनॉमिस्ट वगैरह और जो इंडिया में भी है उनको फोर्स करना पड़ेगा. और ये जो मजीद साहब, रुकावट कहाँ है, थोड़ा सा उसको हाईलाइट कर दें. रुकावट कहाँ है, नवीद साहब उस पर कॉमेंट. ये होता है कि ट्रेड और इंडस्ट्री जो होती है वो यकमाल हो जाती है. सियासी और जो दूसरे जो मिलिट्री मसले होते हैं तो हम जितने भी कोशिशें करते हैं फिर हमें 2 स्टेप पीछे जाना पड़ता है. वरना अगर आज हम जिस सिचुएशन में होते हैं, मेरे ख्याल से इन्वेस्टमेंट ट्रेड हो जाती, क्योंकि रीजनल ट्रेड इज मोर इम्पोर्टेंट कि हम सिर्फ अमेरिका और यूरोप तक अपना बेस बनाए. तो हम इसके एक और बड़ा नुकसान है कि अगर आप ऑफिशियल ट्रेड को रोकते हैं तो नुकसान ये होता है कि जो इनफॉर्मल ट्रेड है, स्मगलिंग हो रही है या वाया दुबई या दूसरे ममालिक से आती है, इसी रास्ते आप कह रहे हैं हो जाती है. बिल्कुल ठीक. जिससे पाकिस्तान की इंडस्ट्री पे बड़ा इम्पैक्ट पड़ता है. बिल्कुल ठीक. जी नवीद साहब, प्लीज कमेंट कीजिएगा कि आखिर वजह क्या है इस रुकावट की. मेरा ख्याल है कि पहले सबसे पहले तो चीज़ ये है कि अगर आप ट्रेड की बात करते हैं तो कोई भी बाय एंड लार्ज 100% तो नहीं, लेकिन बाय एंड लार्ज पार्लियामेंट में आपको इसके लिए सपोर्ट मिलेगी. गवर्नमेंट्स पर्टिकुलरली पिछली गवर्नमेंट का मैं भी हिस्सा था, ये सारे इश्यूज डिस्कस भी हुए और एक पॉजिटिव डायरेक्शन में जाते हैं. तो जो पॉलिटिकल लोग हैं पाकिस्तान के, वो वही ओपिनियन रखते हैं जो कि यहाँ की ट्रेड इंडस्ट्री. हाँ, देयर आर एप्रीहेंशन जरूर होते हैं
फॉर एग्जांपल एग्रीकल्चर वालों को ट्रेड से इश्यूज हैं, दोज नीड टू बी सॉर्टेड आउट, कुछ टेक्सटाइल वालों को थे वगैरह वगैरह, बट दोज आर स्पेसिफिक्स. जहां ब्रॉड बेस्ड सपोर्ट की जहां तक बात है वहां बिल्कुल है और रहेगी. हाँ, ये जरूर है कि पाकिस्तान का स्टांस रहा है कि एक कंपोजिट डायलॉग होना चाहिए, मीनिंग कि ये सारी चीजें ऐसा ना हो कि आप सब सॉल्व कर दें और जो पॉलिटिकल इश्यूज हैं वो पीछे रह जाएं. सो ऑल ऑफ दीज थिंग्स हैव टू मूव टुगेदर. मेरा सवाल ये है कि जो ट्रेड की बात बड़ी पहले भी होती रही है पाकिस्तान की, और बड़े एम्बिशियस थे पाकिस्तान के बहुत से बिजनेस हाउसेज कि हम ट्रेड करेंगे, हमें बैंक्स भी खोलेंगे, हम वहाँ पे सब कुछ होगा, लेकिन जिस तरीके से मोस्ट फेवरेट नेशन तो इंडिया चाहता है कि वो हमें मिल जाए और बाकी हम कुछ ना दें, तो वो तो पाकिस्तान कोई भी कभी भी वन साइड तो नहीं स्टोरी होती. लेकिन होता ये है कि जो ट्रेड हो भी रही है पाकिस्तान इंडिया की, वो ऑलरेडी इंडिया की फेवर में ही है, बहुत ज़्यादा फेवर में है, तो मोस्ट नेशन तो वो ऐसे ही हुए हुए हैं. लेकिन जिस तरीके से नॉन टैरिफ बैरियर्स के जरिए उन्होंने पाकिस्तान की को रोका, जो पाकिस्तान का पोटेंशियल था, टेक्सटाइल में था, सीमेंट में था, ये सारा उन्होंने नॉन टैरिफ बैरियर लगा के कुछ ना कुछ वहाँ पर जिसकी वो इंस्पेक्शन नहीं है, इसका फलाना नहीं, कस्टम हुआ, इस किस्म के उन्होंने जो मतलब जो मसले हल किए जा सकते वो उस, और नतीजा ये हुआ कि आपकी ट्रेड नहीं हो रही है ना, होने जो आपकी जिससे पहले जो पाकिस्तान की एक्सपोर्ट हो रही थी, आप देखें 2 साल 3 साल पहले जो हो रही थी, अब उससे कम. बिल्कुल ठीक. यानी इस वक्त गवर्नमेंट के, अगर एज अ न्यूट्रल ऑब्जर्वर नवीद साहब आपसे कमेंट लेना चाह रहे हैं कि जो ये मसाइल हुए, क्यों पाकिस्तान को नजरअंदाज क्यों किया गया, पाकिस्तान ने ऐसी पॉलिसी क्यों बनाई कि उसमें इंडिया को ज्यादा बेनिफिट्स मिल रहे हैं इनके मुताबिक? नहीं, देखें, जहाँ तक MFN का ताल्लुक है, MFN हिंदुस्तान का तो उसका स्टांस ये है कि हम पहले ही दे चुके हैं और पाकिस्तान को अब रेसिप्रोकेट करना है, और पाकिस्तान में भी काफ़ी लेवल्स तक इसका अप्रूवल हो चुका है, सिर्फ इम्प्लीमेंटेशन का इशू है. लेकिन नॉन टेरिफ बैरियर्स की जहाँ तक बात की, ये एक मेजर इशू है जो कि पाकिस्तान बार बार रेज करता है. अब उसमें कुछ हमारी ब्यूरोक्रेसी की एफिशिएंसीज और इनएफिशिएंसीज की भी बातें हैं और कुछ डिलिबरेट पॉलिसी इश्यूज हैं. अब उनको भी हमें डायरेक्टली एड्रेस करना पड़ेगा. वन अपमैनशिप की बात नहीं होती, इसमें एक्चुअली ट्रेड को फैसिलिटेट करने की चीज होती. My name is Aminullah Kakar, MS scholar from Rifa International University. My question from all parliamentarians and panels regarding law and order situation in Balochistan. بلوچستان میں جب بھی کچھ ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں یا جو پینلسٹ ہوتے ہیں یا ٹی وی پہ ٹاک شو پہ ہم دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ بھارت انڈیا جو ہے اس میں مداخلت کرتا ہے. میرا کوشچن یہ ہے کہ ہاؤ ٹو سالو دس پرابلم. تھینک یو. یہ وہ بہت اہم سوال ہے جو شاید بہت سے پاکستانی کرتے ہیں اور اس کو اٹھایا بھی جاتا ہے, لیکن شاید صحیح معنوں میں آپ سوال سن سکیں ان کا. شیخر صاحب آپ اگر جواب دینا چاہیں. اچھا, ان کا یہ کہنا ہے کہ بلوچستان کے حوالے سے جب بھی بات کی جاتی ہے رو کا نام آتا ہے, کیا وجہ ہے کہ وہاں پر امن قائم نہیں ہو سکا اور بھارت اس حوالے سے اپنے آپ کو کلیئر نہیں کر سکا؟ یہی کویشچن ہے کہ بھارت کی پوزیشن اس میں کہاں پر سٹینڈ کرتا ہے بھارت؟ دیکھیے, جب بیسک کانفیڈنس نہیں ہے ایک دوسرے میں, ایک کامن فیوچر نہیں دیکھ سکتے, تو یہ چیزیں یقیناً پیدا ہوتی جائیں گی. There will be no end to this. آج آپ بلوچستان کی بات کر رہے ہیں, کل آپ کسی اور جگہ کی بات کریں گے. انڈیا میں بھی اسی طرح سے پاکستان کو بلیم کیا جاتا ہے کہ یہ ایسا ہے ویسا ہے. تو جب تک ٹریڈ کامن مین ٹو مین کنیکٹ, جیسے آپ نے پہلے کہا تھا, جب کامن مین لنک ہو جائے گا ٹریڈ کے وجہ سے اور انویسٹمنٹ کے وجہ سے, جہاں انڈین کمپنیز یہاں آ کے انویسٹ کریں گی یا پاکستانی کمپنیز انڈیا میں انویسٹ کریں گی, تو پھر سوال ہی کہاں سے پیدا ہوگا ان چیزوں کا. اور اس میں ضرور ایک اور بات جوڑنا چاہوں گی کہ میڈیا کا رول بھی اس میں بہت رسپانسبل ہونا چاہیے, کیونکہ میڈیا کا رول ہم کافی سینسیشنلائزیشن کی طرف جاتا ہے, اور اگر لیڈران کے بیچ یا ٹریک 2 میں باتیں ہوں, 9 باتیں پازیٹیو ہوں, اس پہ کوئی ذکر نہیں ہوگا, اور ایک بات کوئی ایسی ٹیڑھی میری ہو جس میں کوئی ڈس ایگریمنٹ ہو, اسے ایسے بڑھا چڑھا کے دکھایا جائے گا کہ جیسے جو 9 پازیٹیو چیزیں ہیں وہ بالکل مٹ جاتی ہیں اور اس پہ ذکر نہیں ہوتا, تو جیسے کہ نہ ہی ہوئی ہوں.
عابد صاحب آپ سے کامنٹ لینا چاہوں گی کیونکہ ہم اس سیشن کو کنکلوڈ کریں, کچھ اور مہمانوں سے بھی ہم باہر جو دوسرے سیشن چل رہے ہیں اس پہ بات کریں گے. یہ بتائے گا کہ اس وقت ایک تو جو کویشچنز آپ نے سنے اس پہ آپ کا ایک اوور ویو کیا ہے, کیونکہ آپ کامنٹ نہیں لے سکے آپ سے اس پہ. دوسرا یہ کہ اس سیشن اور جو ایک ہارٹ آف ایشیا کانفرنس ہے اس پوری کانفرنس کے بعد کس حد تک پازیٹیو چینج آ سکے گا پاکستان اور انڈیا کے ریلیشن کے حوالے سے؟ پہلے تو میں جو ابھی موسٹ فیورڈ نیشن کی بات ہوئی تھی, آئی تھنک یہ بڑا ایک اس پہ انڈرسٹینڈنگ کی ضرورت ہے. WTO ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن کے کانٹیکس میں جب ہم موسٹ فیورڈ نیشن کی بات کرتے ہیں تو اس کا یہ مطلب شاید ہمارے اردو یا ہندی ٹرانسلیشن میں آتا ہے کہ سب سے زیادہ پسندیدہ ترین ملک. اس کا اکنامک ٹرم میں یہ مطلب نہیں, اکنامک ٹرم میں اس کا سمپل مطلب یہ ہے کہ جن شرائط کے تحت آپ پوری دنیا سے تجارت کر رہے ہیں وہی شرائط آپ اپنے ان ممالک کو بھی دیں گے. اور یہ ون سائیڈڈ نہیں ہے. جب WTO بنا تھا تو انڈیا نے پراپر ایگریمنٹ کی شکل میں اس وقت ہمیں جو تھا MFN سٹیٹس جو ہے وہ دے دیا تھا. پاکستان جو ہے پیپلز پارٹی گورنمنٹ میں پاکستان بھی ڈی فیکٹو MFN جو ہے وہ دے چکا ہے. آپ کو پہلے جو تجارت ہوتی تھی پاکستان اور انڈیا میں وہ ہوتی تھی ایک پازیٹیو لسٹ بیسس پہ, ایک لسٹ تھی اور جو چیزیں اس لسٹ میں شامل تھی صرف انہی چیزوں پہ آپ تجارت کر سکتے تھے. اگر یہ ہوتا کہ یہ مائک کا کلر بلیک لسٹ میں لکھا گیا اور یہ وائٹ ہوگا تو یہ تجارت میں شامل نہیں ہوتا تھا. پیپلز پارٹی گورنمنٹ میں جو ہوا انہوں نے ایک نیگیٹو لسٹ اپروچ پہ آگے, اور پہلے اگر 35% چیزوں پہ تجارت ہوتی تھی تو اب 85% پہ ہو رہی ہے. تو اب ایک نیگیٹو لسٹ ہے, وہ چیزیں جن پہ تجارت نہیں ہو سکے گی, باقی ہر چیز جو ہے اس پہ تجارت ہو رہی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ پہلے جو آپ دیکھتے تھے ہمارے ہاں کاسمیٹکس اور یہ مٹھائیاں اور باقی چیزیں جو وایا دبئی آ رہی ہوتی تھیں اب وہ چیزیں ڈائریکٹلی آ رہی ہیں. تو ایک چیز تو میں یہ کلیئر کرنا چاہ رہا ہوں, دونوں طرف یہ مس انڈرسٹینڈنگ ہے MFN پہ. انڈیا میں یہ ہے کہ دیا نہیں گیا, جو کہ میں اگین یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم 85% پہ اب دے چکے ہیں. 50% چیزوں پہ زیادہ تجارت ہونا ڈی فیکٹو یہ ہو چکا ہے. اور پاکستان میں یہ سمجھنا کہ پتہ نہیں اگر ہم دے دیں گے تو کیا سب سے پسندیدہ قوم نہیں بنیں گے, لیکن وہ آلریڈی ہے. ایک تو اس چیز پہ تھا. دوسرا میرا خیال ہے میڈیا میں پراکسی وار کو روکنا چاہیے. SDPI نے پچھلے دنوں ہم نے ایک ریسرچ کی, پچھلے جو تھے جب کراس بارڈر وائلیشن بہت زیادہ ہو رہی تھی تو ہم نے دونوں طرف کے 4 مین نیوز پیپر جو ہیں ان کا انالیسس کرنا شروع کیا. اپنے ہاں کے 4 میجر نیوز پیپر اور انڈیا کے 4 میجر نیوز پیپر. اب جب گولی چلتی ہے تو دونوں طرف چلتی ہے, جب لوگ مرتے ہیں تو دونوں طرف مرتے ہیں, لیکن دونوں طرف الگ انداز میں لیکن اس کو پرنٹ کیا جاتا ہے. پاکستان کے کسی بھی اخبار میں یہ نہیں بتایا جاتا کہ انڈیا میں اتنے سویلین کیجویلٹیز ہوئیں. انڈیا کے کسی بھی اخبار میں یہ نہیں بتایا جاتا کہ پاکستان میں اتنی کیجویلٹیز ہوئیں. تو دونوں ملک اور دونوں طرف کا میڈیا وہ اپنی اپنی کیجویلٹیز کو رپورٹ کرتا ہے. اس کا جو فرق ہے وہ یہ پڑتا ہے کہ اگر میں صرف اپنے اخبار پڑھتا ہوں صبح تو مجھے یہی لگے گا کہ سب سے بڑا دشمن میرا جو ہے وہ سرحد کے پار بیٹھا ہے, اور انڈیا میں جو لوگ اپنے اخبار صرف دیکھیں گے ان کو یہ لگے گا کہ سب سے بڑا دشمن جو ہے وہ پاکستان میں بیٹھا ہے. تو آج کل تو آن لائن اور ویب کا دور ہے. میرا خیال ہے اب تو چیزوں کا دودھ اور پانی کا پانی کرنا بہت آسان ہے کہ جب بھی اس طرح کی خبر ہوتی ہے تو آپ کسی بھی انڈین پیپر کو دیکھ لیں, پاکستانی پیپر کو دیکھ لیں, دونوں کی خبر کو آپ دیکھیں گے تو آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ تالی جو ہے دونوں ہاتھوں سے بج رہی ہے. یہ تو ہو سکتا ہے کہ تھوڑا سا اویئرنیس کی بھی ضرورت ہے جو کہ آہستہ آہستہ آتی جا رہی ہے. پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ سے آتی ہے, یہ آپ کو اس وقت تک نہیں آئے گی. اور یہاں پہ جو تجویز آئی تھی یوتھ ایکسچینجز کی, آئی تھنک دیٹ از ویری ریلیونٹ. جب ہم ہارٹ آف ایشیا کی بات کرتے ہیں تو میرا خیال ہے ہارٹ آف ایشیا سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہو گیا, جیسا کہ شیکر نے شروع میں اشارہ کیا تھا. پیرس اٹیک کے بعد ہارٹ آف ایشیا پاکستان, افغانستان, انڈیا بہت زیادہ سگنیفیکنٹ دوبارہ ان کو مل گئی, چونکہ اس وقت دنیا کو جو میجر چیلنج درپیش ہے وہ طالبان نہیں, وہ داعش ہے. اور خدا نخواستہ داعش اگر اس خطے میں اپنے پاؤں جمانے میں کامیاب ہو گئی تو پھر شاید اگلے 50 سال ہم مزید اسی وار اینڈ ٹیررزم کا شکار رہیں گے. تو پاکستان جو کہ شاید اس وقت سوچا یہ جا رہا تھا کہ اس کی امپورٹنس بالکل ختم ہو گئی, یا افغانستان جو ہے اس کو اگر آپ بالکل ایکسکلوڈ کر دیتے ہیں تو یہ وہ 2 ممالک ہیں جن کو انگیج اور انوالو کیے بغیر ہم شاید ان چیزوں پہ قابو نہیں پا سکیں گے. اور میرا خیال ہے کہ یہاں اس کے دوسرے بہت سے پہلو ہیں. ایک چیز جو ہمیں اس میں سمجھنی چاہیے ہارٹ آف ایشیا کے حوالے سے, اس کانفرنس کے حوالے سے, ہمارے تمام ممالک کی سلامتی آپس میں جڑی ہوئی ہے. پاکستان اس وقت تک ایک محفوظ اور مستحکم ملک نہیں بن سکتا جب تک کہ افغانستان میں مضبوطی اور استحکام نہیں آتا. انڈیا اس وقت تک ایک سٹیبل اور پراسپرس نیشن نہیں بن سکتا
जब तक कि पाकिस्तान में नहीं होता। तो ये इंटरकनेक्टेड है, आप सोच ही नहीं सकते कि आपके हमसाये में आग लगी हो। यानी सिर्फ एक को नहीं, सब ममालिक को सोचने की जरूरत है। लास्ट कमेंट मैं नबी साहब से लेना चाहूंगी। ठीक है नबी साहब, ये फरमाइएगा कि इस वक्त अदर देन दो जो डायलॉग या जो हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस हो रही है, इस शहर के जैसे ये सेशन है या इस किस्म के दूसरे सेशंस हैं, हो सकता है भारत में भी इस किस्म के सेशंस हो रहे हों, ये तमाम चीजें कलेक्टिवली कितना एफर्ट बिल्ड कर सकती हैं कि वो तमाम मसाइल जो कि अरसा दराज से पाकिस्तान और भारत के बीच है उसको मिनिमाइज किया जा सके, अगर तो खत्म नहीं कर सकते? देखिए पाकिस्तान और इंडिया ने एक वक्त क्योंकि आपने ट्रेड भी सुना, एजुकेशन के हवाले से भी सुना, सब चीजें आप कमेंट सुन चुके हैं। एक वक्त पे काफी सारे CBMs जो हैं वो शुरू किए थे, लेकिन फिर दूसरे हालात सामने आ गए और सारी की सारी चीजें जो हैं वो डीरेल हो गई। मुझे ख्याल है कि वो अब हमने ये जो हमें अपॉर्चुनिटी मिली है, इससे हमें उन सारी चीज़ों को फिर ट्रैक पे लाना पड़ेगा और आहिस्ता आहिस्ता एक एक करके हम ये मसाइल जो हैं रिजॉल्व करेंगे। ट्रेड में दोनों साइड्स को फ़ायदा है, इसलिए उसके लिए प्रेशर ज़रूर दोनों साइड से रहेगा और मेरा ख्याल है कि एक दफ़ा हम जो है एक दूसरे पे थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बिल्ड शुरू हो जाए तो ट्रेड विल ऑटोमेटिकली स्टार्ट, उसके बाद लोगों का आना जाना भी शुरू हो जाएगा। बाकी जो बड़े मसाइल हैं, कश्मीर है या क्या, उसको जो है एक नहीं, जैसे वीजा पॉलिसी हो गई या ट्रेड हो गई, ये ट्रेड देखें ना, ट्रेड बगैर वीजा के हो नहीं सकता। अगर आप जा नहीं सकेंगे अगले मुल्क में या वहां से कोई आ नहीं सकेगा तो आप क्या बैठ के निगोशिएशंस करेंगे? फिर वही हमें क्या थर्ड कंट्री में जाके अगर ये चीजें निगोशिएट करनी पड़े तो इट्स नॉट वर्थ वाइल। वीजा तो मेरा ख्याल है कि जो शुरू वाले ही कुछ चीजें हैं वहां से ही स्टार्ट करना होगा, लेकिन अभी काफी और चीजें हैं जिनको डाउन द लाइन हमें सॉल्व करना। बिल्कुल ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया। नवीद कमर साहब हमारे साथ मौजूद थे, शेखर साहब, वीना साहब और फिर आबिद सुलेरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। ये सेशन इसी तरह कंटिन्यू रहेगा, लेकिन हम कुछ दीगर मेहमानों से भी आपका तारुफ करवाएंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि सुषमा साहबा जो कि पाकिस्तान में मौजूद हैं, अशरफ गनी साहब की भी प्रेजेंस बड़ी इंपॉर्टेंट है और जो हार्ट ऑफ एशिया कॉन्फ्रेंस चल रही है उसके साथ साइड लाइन्स पे SDPI की भी एक कॉन्फ्रेंस और ये तमाम सेशन जो है वो अगले एक दो रोज मजीद भी जारी रहेंगे। लेकिन इन तमाम एफर्ट्स का मकसद ये है कि न सिर्फ गवर्नमेंट लेवल के ऊपर बल्कि इससे अलावा वो तमाम इंटेलेक्चुअल्स, वो तमाम प्रोफेशनल्स जो कि अक्रॉस द बॉर्डर भी मौजूद हैं और पाकिस्तान में भी मौजूद हैं, वो क्या चाहते हैं खत्ते के लिए, रीजन के लिए, कि इसके लिए बेस्ट पॉसिबल सोल्यूशन क्या हो सकता है कि इस रीजन में अमन कायम हो सके, उसके लिए एफर्ट्स क्या कुछ किए जाने चाहिए। इस वक्त मेरे साथ टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ सोशल साइंसेज के रिप्रेजेंटेटिव मौजूद है महेश कमले, उनसे बात करते हैं। महेश, पहले तो ये बताइए कि पाकिस्तान आकर कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है, ऐसे लग नहीं रहा है कि किसी दूसरे देश में गए, अपने ही देश में घूम रहे ऐसे लग रहा है। जिस तरह से लोग हमारे साथ कॉर्डियल रिलेशंस बना रहे हैं, इंडिया से आया हूँ इसलिए बहुत दोस्ती कर रहे हैं, ये देख के बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत पॉजिटिव फीलिंग्स है। इससे पहले कि मैं आपसे पॉलिटिकल क्वेश्चन करूँ, ये बताएं आपको खाना कैसा लगा पाकिस्तानी? पता नहीं, मैं इसे पाकिस्तानी खाना नहीं कहूंगा क्योंकि मेरे घर के खाने से कुछ खास अलग है नहीं, वही टेस्ट है जो हम हमारे यहाँ खाते हैं। तो एक बात बहुत ज्यादा समझ में आ रही है कि दोनों में कुछ खास फर्क है नहीं, दोनों एक ही है। अच्छा, SDPI जिस तरह की कॉन्फ्रेंस और ये सेशंस मुनक्किद करवा रही है, समझते हैं कि इस तरह के सेशंस अगर पाकिस्तान और इंडिया के लेवल पे हों, क्योंकि सुषमा साहब भी पाकिस्तान आ चुकी है, उस पर भी कमेंट लूंगी, लेकिन इस तरह के सेशन से कितने करीब आ सकते हैं यहाँ के अवाम और कितना इंटरेक्ट करने से फर्क पड़ेगा? बिल्कुल डेफिनेटली करीब आ सकते हैं, क्योंकि जिस तरह की इमेजरी हमारे नजर में है एक दूसरे के बारे में, बहुत सारे प्रेजुडिसेस हमने एक दूसरे के बारे में जमा करके रखे हुए। जब पीपल टू पीपल हमारा कांटेक्ट बढ़ेगा, हम आपसे मिलेंगे, आप हमसे मिलेंगे, तब वो प्रेजुडिसेस डेफिनेटली कम हो जाएंगे, एक दूसरे को और अच्छा समझेंगे तो डेफिनेटली उसका फायदा होगा। और मुझे ऐसे भी लगता है केवल नॉलेज बिल्डिंग के लिए, केवल अर्थव्यवस्था के लिए नहीं, बल्कि एक शांति का मार्ग अपनाने के लिए भी ये पीपल टू पीपल कांटेक्ट बहुत काम आएगा। मुझे बहुत पॉजिटिव इसके बारे में लग रहा है कि ऐसे कॉन्फ्रेंसेस डेफिनेटली होने चाहिए। अच्छा महेश, ये बताएगा कि सुषमा साहिबा पाकिस्तान आ चुकी हैं, उनकी मुलाकातें भी हो रही हैं, फिर उन्होंने कहा कि अपने विजिट के एंड में ये पता चलेगा कि क्या बात हुई है। सबसे पहले तो 3 साल के बाद ये किसी वजीर खारजा का दौरा है पाकिस्तान में, कितना आइस ब्रेकिंग हुआ ये दोनों मुल्कों के डायलॉग और रिलेशनशिप के? मुझे बहुत पॉजिटिव लग रहा है। मतलब जब मैं यहाँ पे एयरपोर्ट पे पहुंचा तो सिक्योरिटी गार्ड ने मुझे पहला सवाल पूछा था कि भारत पाकिस्तान मैच कब होंगे बताइए। तो ये मुझे लगता है दोनों तरफ से एक उत्सुकता है कि हम कैसे एक साथ आ सकते हैं, कैसे डायलॉग बढ़ सकता है। तो अगर स्टेट की तरफ से, शासन की तरफ से कोशिश हो रही है कि डायलॉग बढ़े और हम दोनों एक साथ आए, तो ये बहुत अच्छी बात हो रही है, बहुत वेलकम करने जैसी मूव है और आई एम लुकिंग फॉरवर्ड के बहुत अच्छी तरह से आगे बढ़ेगा। अच्छा, अवाम, भारतीय अवाम क्या वाइब्स रखती हैं? क्या वो चाहती हैं कि पाक भारत मैचेस हो, क्रिकेट सीरीज हो? क्योंकि जो हुकूमत है उनकी अपनी तरजीहात होती हैं, प्रायोरिटीज होती हैं और अवाम की अलग प्रायोरिटीज होती है।
क्रिकेट को तो हम दोनों का रिलीजन है, वो तो होना ही चाहिए, उसके बारे में कोई कुछ पार्ट्स है जो चाहते कि नहीं होना चाहिए, लेकिन इसमें एक कारण यह है कि एक दूसरे के बारे में बहुत प्रेजुडिसेस है, वो प्रेजुडिसेस दूर होना जरूरी है, उसके लिए कांटेक्ट बढ़ना जरूरी है। वो कांटेक्ट बढ़ने का एक भाग क्रिकेट है। क्रिकेट खेलने से हमारे संबंध सुधारेंगे ऐसे मानना थोड़ा सा यूफोरिया हो जाएगा, लेकिन क्रिकेट एक तरीका है, एक जायजा है जिससे हम एक दूसरे के और करीब आ सकते हैं, लेकिन और भी बहुत सारे जायजे अपनाने पड़ेंगे, वो करना पड़ेगा। प्रेजुडिसेस जो है एक दूसरे के बारे में, गलत फहमियां जो है वो दूर होना जरूरी है। थैंक यू सो मच। डॉक्टर सुप्रीत, बहुत शुक्रिया कि आपने हमें लंच ब्रेक में थोड़ा सा वक्त दिया। ये बताएगा कि पाकिस्तान आकर कैसा लगा? सबसे पहले तो मैं ये कहूंगी कि डिस्टर्ब बिल्कुल भी नहीं किया है। इट इज ऑलवेज अ प्लेजर टू इंटरैक्ट विद पाकिस्तानीज, और यहाँ आने के लिए हमेशा हमारे को एक्सट्रीम वार्मथ मिली है, and we look forward to visiting Pakistan, and especially looking at the beautiful girls. In addition to the lovely attire, your language is so beautiful, and I think apart from the political tensions, on a one-to-one basis, there is no two way that we are actually one country at heart. अच्छा डॉक्टर, इस वक्त सुषमा स्वराज साहिबा पाकिस्तान पहुंच चुकी हैं, बातचीत भी हो रही है, ये कह रहे हैं कि हो सकता है कि किसी नतीजे पर ना पहुंचा जाए, लेकिन एटलीस्ट इनिशिएटिव हो गया है दोनों तरफ से। आप समझते हैं कितना बेनिफिशियल हो सकता है ये दोनों ममालिक के लिए? See, we have been only trying to create some political divisions until बहुत दोनों तरफ से काफी एफर्ट बन रही है कि ये प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाए। अनफॉर्चुनेटली काफी सालों से ऐसा कुछ पॉजिटिव एटीट्यूड देखने में नहीं आया है। पुराने टाइम पर भी हमने देखा था कि हमारे प्राइम मिनिस्टर्स एंड प्रेसिडेंट ऑफ द टू कंट्रीज डिड ट्राई टू मीट एट द आगरा मीट, इट डिड नॉट फ्रक्टिफाई, बट नेवरदलेस दैट इज नॉट टू से दैट वी शुड गिव अप होप। वी आर स्टिल लुकिंग फॉरवर्ड एंड वी आर वेरी होपफुल, and I think one has to work towards it. चाहे SGPI की ये कॉन्फ्रेंस हो या फिर चाहे हार्ट ऑफ एशिया नामी वो कॉन्फ्रेंस हो जो कि बैक वक्त इस्लामाबाद में जारी है, असल मकसद सिर्फ ये है कि वो तमाम ममालिक जिनमें अफगानिस्तान भी शामिल है, भारत भी शामिल है, पाकिस्तान भी शामिल है और खत्ते के दूसरे अहम स्टेक होल्डर्स भी शामिल हैं, इन तमाम मुल्कों को ये सोचने की ज़रूरत है कि तमाम तनाज़ात को टेबल पे रिजॉल्व किया जाए, लेकिन अवाम के लिए कम अज़ कम वो तमाम सहूलियात फराहम कर दी जाएँ जो वो एक दूसरे मुल्कों के अवाम से तवक्को करती हैं। जैसे हमने आपके यहाँ पर मुख्तलिफ ममालिक के लोगों से मुलाकात करवाई है, इससे यही अंदाजा होता है कि जो लोग हैं, जो अवाम हैं, वो चाहते हैं कि इन तमाम इख्तलाफात को भुलाकर एक दूसरे की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया जाना चाहिए। प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है, मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।